स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स, बरसों से हुज्जाज इकराम की खिदमत में मसरूफ। भरोसा आपका, खिदमत हमारी। ईज ऑन लगाओ, दर्द भगाओ, पेन रिलीविंग जेल जो दे फौरी ठंडक। अस्सलामुअलैकुम, आदाब। मैं हूं अब्दुल खादर और आप देख रहे हैं BBN स्पीड न्यूज। आइए 5 मिनट में जानते हैं 24 जनवरी की 25 खबरें। मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खतीब अल शेख अहमद अल हुज़ैफ़ी की खुसूसी दुआ मुसलमानों के ममालिक के तहफ़्फ़ुज़, इस्लाह अहवाल और फ़लस्तीनी अवाम के लिए नुसरत की अपील। दुआ में उम्मत की यकजहती और उम्मीद का इजहार। ट्रंप की ईरान को नक्शे से मिटाने की खुली धमकी, साथ ही कहा ईरान को जौहरी हथियार बनाने की इजाज़त नहीं। गलत फहमी का ना हो शिकार, अंजाम तुम्हारा ही होगा इबरतनाक, ईरान की वार्निंग। हमारी उंगलियां ट्रिगर पर है, ईरानी पासदारा इनकलाब का ट्रंप को सख्त इंतबा। मंडलाने लगा अमेरिका ईरान तसादुम का खतरा, ट्रंप ने बड़ा बहरी बेड़ा मशरक़ वस्ता कर दिया रवाना। ईरान अगर इसराइल पर हमला करता है तो 7 गुना शिद्दत से जवाब दिया जाएगा, इसराइल का इंतबा। गजा ट्रांजिशन फोर्सेस में पाकिस्तान की शमूलियत की भी मुखालिफत की। बड़ी बैनुल-क़ौमी एयरलाइंस ने मशरक़ वस्ता के लिए अपनी परवाज़ें कर दी मुअत्तल। ईरान अमेरिका कशीदगी में इजाफे के बाद इक़दाम, इसराइल, दुबई और रियाद जाने वाली फ़्लाइट्स मुतासर। अप्रैल में सऊदी अरब में होगा वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम का कोलैबोरेशन और ग्रोथ इजलास। फोरम के 56वें इजलास के अख्तिताम पर फैसला। हिंदुस्तान ने रूस से तेल की खरीदारी को कर दिया कम, अमेरिकी टैरिफ को निस्फ कर देने पर गौर। अमेरिकी फाइनेंस मिनिस्टर का दावा, कहा इंतजामिया की सूरत हाल पर है नजर। बांग्लादेशी अवाम से शेख यूनुस की हुकूमत का तख्ता उलट देने शेख हसीना की अपील, कहा शेख यूनुस बैरूनी ताकतों की कठपुतली और गद्दार, साबिक PM का हिंदुस्तान में पहला अवाम क़ता। हिंदुस्तानी खातून और 3 रिश्तेदारों को शौहर ने गोली मार कर दिया हलाक। अमेरिका में हलाकत के वाक़या, फायरिंग के वक्त 3 बच्चे घर में थे मौजूद, खानदानी झगड़े का खौफनाक अंजाम। जम्मू कश्मीर के काठुआ में इनकाउंटर, जैश मोहम्मद का टॉप दहशतगर्द हलाक, भारी मिक़दार में असला व गोला बारूद भी जब्त, ऑटोमेटिक राइफल्स भी शामिल। शुमाली हिंद की रियासतों में एक बार फिर खून जमा देने वाली सर्दी, पहाड़ी इलाकों में बारिश व बर्फबारी से भी मौसम हुआ सर्द, रात के टेम्परेचर में आई जबरदस्त गिरावट। अयोध्या में राम मंदिर की तरह मध्य प्रदेश में बोझशाला कमाल मौला मस्जिद की जगह भी एक शानदार मंदिर होगी तामीर, विश्व हिंदू परिषद का मुतनाज़ा ऐलान, कहा मंदिर के लिए कानूनी जद्दोजहद रहेगी जारी। कर्नल सुफिया कुरैशी की तौहीन के मुलजिम मध्य प्रदेश के वजीर विजय शाह यौम जमहूरिया तकरीब में मेहमान खास, खड़ा हुआ तनाज़ा, कांग्रेस हुई बरहम। ऑपरेशन सिंदूर पर मैंने कांग्रेस के मौक़ूफ़ की मुखालिफत बिल्कुल नहीं की, MP शशि थरूर का दावा, कहा हुकूमत ने वही कुछ किया जिसकी मैंने की थी सिफारिश। 2026 असेंबली इलेक्शन के बाद तमिलनाडु में बनेगी डबल इंजन की NDA हुकूमत, PM मोदी का दावा, स्टालिन हुकूमत को करार दिया बदनवान। मुंब्रा की नौजवान मजलिसी कॉरपोरेटर सहर शेख के बढ़ते फेम से मुखालिफिन हलचल में, सहर के खिलाफ भाजपा की नफरत अंगेज मुहिम जारी। सहर के मुंब्रा ग्रीन बयान पर नवनीत राणा ने कहा चले जाए पाकिस्तान। मुंब्रा थाने जिला का छोटा हिस्सा है, इसे ग्रीन कैसे किया जा सकता है। महाराष्ट्र डिप्टी CM एकनाथ शिंदे का MIM पर तंज, कहा थाने आनंद ढेगे की विरासत ये जाफरानी है। मुंब्रा ग्रीन रिमार्क पर MIM कॉरपोरेटर सहर शेख को पुलिस नोटिस, वारिस पठान ने पूछा किस कानूनी बुनियाद पर की FIR, कहा पार्टी के झंडे का रंग ग्रीन है तो मुंब्रा भी ग्रीन ही आएगा नजर। शराब की लत पर बीवी का इख्ताम, शौहर को बिस्तर पर रस्सियों से बांध दिया, बंदूक तान कर दी धमकी। यूपी के अलीगढ़ में वाकया, शौहर की मां शिकायत लेकर पहुंची पुलिस स्टेशन। तेलंगाना में अब गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन के लिए RTO ऑफिस जाने की जरूरत नहीं, मिनिस्टर पूनम प्रभाकर का ऐलान, शोरूम पर ही परमानेंट रजिस्ट्रेशन के अमल का हुआ आगाज। तेलंगाना फोन टैपिंग केस, KTR को गवाहों से राब्ता न करने की हिदायत, 7 घंटों की पूछताछ के बाद SIT ने दी घर जाने की इजाजत।
فون ٹیپنگ کیس میں نیا موڑ، BRS قائد پروین کمار کو نوٹس جاری۔ پروین کمار کی پریس کانفرنس میں سجنار کی ساکھ پر سوال، پولیس کمشنر نے قانونی کارروائی کی دی وارننگ۔ حیدرآباد ایئرپورٹ کی ریپبلک ڈے کے پیش نظر مسافروں کے لیے ایڈوائزری جاری، ایئرپورٹ کا سفر پہلے سے پلان کرنے اور فلائٹ سٹیٹس پر نظر رکھنے کا دیا گیا مشورہ۔ تلنگانہ پولیس نے فیک ای چالن اسکیم سے عوام کو کیا خبردار، مشتبہ SMS اور واٹس ایپ لنکس پر ہرگز کلک نہ کرنے، شہریوں پر دیا زور۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت میں ریکارڈ توڑ اضافہ جاری، 1,60,000 روپے ہوئی فی تولہ 24 کیرٹ سونے کی قیمت۔ 22 کیرٹ سونے کی قیمت گنیش اینڈ کمپنی جویلرز کی پیشکش، 22 کیرٹ 1,46,800 روپے فی تولہ، جبکہ پیور چاندی 3,65,000 روپے فی کلو درج۔ آج کے لیے BBN اسپیڈ نیوز سے اتنا ہی۔ ہمارے چینلز کو سبسکرائب، فالو، ویڈیوز کو لائک اور اپنے نیٹ ورک میں شیئر کرتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں۔ پھر ملتے ہیں، اللہ حافظ۔ روح کو سکون، ایمان کو تازہ کر دینے والا ایک مبارک سفر، امت مسلمہ کے لیے ایک بے مثال موقع۔ ڈیلکس عمرہ پیکج صرف 81,000 اور 89,000 روپیز میں، سپر ڈیلکس VIP عمرہ پیکج صرف 1,12,000 روپیز میں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ پہلا عمرہ معلم کی نگرانی میں، دوسرا عمرہ مسجد جرانہ سے، سب کچھ عالم دین کی رہنمائی میں۔ مکہ 5 سٹار 3 سٹار ہوٹلز صرف 300 میٹرز پر، مدینہ 4 سٹار 3 سٹار ہوٹل صرف 100 میٹرز کے فاصلے پر، AC روم اکوموڈیشن، ویزا، ٹکٹ، روزانہ 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ اور ہینڈ بیگ بالکل مفت، تجربے کار گائیڈ کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، ڈائریکٹ فلائٹس۔ اس کے ساتھ ساتھ ابراڈ فارن وزٹ ویزا کی سہولت بھی دستیاب ہے۔ UK اسٹوڈنٹ ویزا، بیسٹ یونیورسٹی سکسیس گارنٹی، فارن وزٹ ویزا کی فاسٹ سروس اویلیبل ہے۔ رمضان کریم کے 3 سٹار 5 سٹار اور لو بجٹ عمرہ پیکجز کی بکنگ شروع ہو چکی ہے۔ لینڈ پیکج اور کلاک ٹاور ہلٹن عمرہ انڈیویجول پیکج بھی دستیاب ہے۔ ایک ضروری اعلان، حج 2026 VIP نان شفٹنگ پیکج 20 ڈیز صرف 10 لاکھ روپیز میں، اور شفٹنگ پیکجز 30 ڈیز 5,50,000 اور 8,50,000 روپیز میں۔ بکنگ بہت جلد بند ہونے والی ہے، محدود نشستیں باقی ہے۔ وزٹ کریں حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڑا beside مارول پیلیس، سبحان کالونی، حیدرآباد۔ فرسٹ برانچ آفس بیگم پیٹ اولڈ ایئرپورٹ روڈ نیئر کمس ہاسپٹل، حیدرآباد۔ سیکنڈ برانچ آفس پلر نمبر 213 NQ پلازا beside مدرسہ فیض القرآن، ہیپی ہومز کالونی روڈ، راجندر نگر، حیدرآباد۔ درد جو ہر قدم پر آپ کو روک لے، چاہے کندھے کی کھچاؤ ہو، گردن کی اکڑن، گھٹنے کی جلن یا کمر کا بوجھ، لیکن اب نہیں، اب آپ کے لیے ہے قدرتی حل ایز آن۔ قدرتی جڑی بوٹیوں سے تیار ایک مؤثر پین ریلیفنگ جل جو دے فوری ٹھنڈک، گہری آرام دہ مالش اور لمبے وقت تک سکون۔ نہ چپچپاہٹ، نہ جلد کو پہنچائے نقصان، صرف ہلکی مالش اور آرام کی گارنٹی۔ ISO سرٹیفائیڈ، آج ہی آزمائیں اور فرق خود محسوس کریں۔ ایز آن لگاؤ، درد بھگاؤ۔ QR کوڈ سے خریدے یا اولڈ سٹی کے ڈسٹریبیوٹر حکمت آیورویدک اسٹور سے کانٹیکٹ کریں۔ سبھی میڈیکل شاپس پر بھی دستیاب ہے۔